वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हैं और सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है कि अब हम तरक्की और खुशहाली के सफर पर गामजन हैं। इस्लामाबाद में जिना स्क्वायर अंडरपास के संगी बुनियाद की तकरीब से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद में तोसी और तज़ीन के वसी और अरीज मनसूबे जारी हैं। ट्रैफिक के बहाव में बेहतरी आ चुकी है। शहबाज शरीफ का कहना है कि बेहतरीन इक़दामात के लिए मोहसिन नकवी और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। इस्लामाबाद खूबसूरती का गहवारा बनेगा और इज्तिमाई काविशों से मईशत में इस्तेहकाम आया। इज्तिमाई काविशों से इस पाकिस्तान का नाम बुलंद होगा। वज़ीर आज़म ने मजीद कहा कि बेहतरीन काविशों के नतीजे में पाकिस्तान की आलमी सतह पर दर्जा बंदी में बेहतरी आई। बलूचिस्तान के अवाम को तोहफा दिया है। बलूचिस्तान का ट्रैक 2000 के करीब जाने निकल चुका। बलूचिस्तान के खूनी ट्रैक को हाईवे बनाने जा रहे हैं। एनएफसी में बलूचिस्तान का कोटा डबल कर दिया गया। बलूचिस्तान में फासले ज्यादा हैं। बलूचिस्तान के अवाम को ऐसा मंसूबा चाहिए था जो तमाम अक़वाम के दिल की आवाज हो। शोहदा और गाजी हमारी कौम का फ़ख्र हैं। उनका एहतराम और इज़्ज़त हर पाकिस्तानी पर फ़र्ज़ है। शोहदा की इज़्ज़त और एहतराम हर पाकिस्तानी के लिए एक मुक़द्दस अमानत है। आर्मी चीफ ने पाक फौज और कानून नाफिज करने वाले इदारों की दहशतगर्दी के खिलाफ मुसलसल जिद्दोजहद को सराहते हुए कहा कि हमारे सिपाहियों ने कई दहशतगर्द हमले नाकाम बनाए और अहम दहशतगर्द कमांडरों को ठिकाने लगाया। GHQ रावलपिंडी में फौजी एजाज़ात देने की तकरीब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर ने पाक फौज के अफसरान और जवानों को एजाज़ात से नवाजा। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक तकरीब में सीनियर फौजी अफसरान के अलावा शोहदा और एजाज याफ्ता जवानों के अहल खाना की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तकरीब में सितारे इम्तियाज मिलिट्री और तमगा बसालत समेत मुख्तलिफ एजाजात दिए गए। शोहदा को दिए गए एजाजात उनके अहल खाना ने वसूल किए। मुल्क के 3 बड़े शहरों पेशावर, लाहौर और कराची में पाक फौज के अफसरों और जवानों को फौजी एहसासात से नवाजने की पुरवकार तकरीब हुई। पाक फौज के आला अफसरान, शोहदा के अहले खाना, रिश्तेदारों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ISPR के मुताबिक पेशावर में होने वाली तकरीब में कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल उमर अहमद बुखारी ने 2 जबकि शहीद जूनियर कमीशन्ड ऑफिसर्स और 47 सिपाहियों के अहले खाना को तमगे बसालत से नवाजा गया। 4 अफसरान को सितारे इम्तियाज मिलिट्री और 11 अफसरान को तमगे इम्तियाज मिलिट्री अता किया गया। लाहौर में कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फयाज हुसैन शाह हिलाल इम्तियाज मिलिट्री ने 3 जूनियर कमीशन्ड ऑफिसर्स और 24 सिपाहियों को मादर वतन के लिए उनकी अजीम कुर्बानियों पर तमगे बसालत से नवाजा। कराची में कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अवैस दस्तगीर की ज़ेरे सदारत होने वाली तकरीब में 10 अफसरान को सितारे इम्तियाज मिलिट्री, 4 अफसरान को तमगे इम्तियाज मिलिट्री और 16 सिपाहियों को तमगे बसालत से नवाजा गया। तीनों तकरीबात में शोहदा की कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश किया गया और कौमी सलामती और दिफा के लिए पाक फौज के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा किया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर DI खान में एक मौसर कार्रवाई करते हुए 4 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा के मुताबिक हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेस और मासूम शहरियों पर हमलों में मुलव्विस थे। कार्रवाई के दौरान खवारिज के साथ शदीद फायरिंग का तबादला हुआ, जिसके नतीजे में सिपाही बासित सादिक ने जाम शहादत नोश किया। सिपाही बासित सादिक ने मादरे वतन के दिफा के लिए अपनी जान कुर्बान करके अजीम कुर्बानी दी। ISPR के मुताबिक हलाक दहशतगर्दों से भारी मिकदार में असलहा और गोला बारूद भी बरामद कर लिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस इलाके में दहशतगर्दों की तलाशी के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी रखे हुए है। ISPR का कहना है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस दहशतगर्दी के नासूर के मुकम्मल खात्मे के लिए पुरआज़म है और शोहदा की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। पाकिस्तान और हंगरी के दरमियान मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत, आसार कदीमा और सकाफती विरसे के शोबे में MOUs पर दस्तखत किए गए। वफाकी वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार ने कहा कि यकीन है हंगरी GSP+ से मुताल्लिक हिमायत जारी रखेगा। इस्लामाबाद में हंगरी हम मनसब के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने कहा कि आपके दूसरे दौरे पाकिस्तान पर खैर मकदम करके मुसर्रत हुई। इसहाक डार का कहना है कि दोनों ममालिक की दिफा, साइंस, सकाफत और दीगर शोबों में बाहमी शराकतदारी अहम है। हंगरी पाकिस्तान का काबिल एतमाद दोस्त है। हंगरी के वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि शानदार मेज़बानी पर पाकिस्तान के शुक्रगुजार हैं, पाकिस्तान के साथ मज़ीद मजबूत ताल्लुकात के ख़्वाहां हैं। उन्होंने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत हुए। आलमी सियासी उमूर पर दोनों ममालिक का मुत्तफ़िक़ है। सकाफत और आसार क़दीमा के शोबों में एक दूसरे के तजर्बात से फ़ायदा उठाएंगे।
کچھ معیشت کی بات کریں گے. ملک کے کرنٹ اکاؤنٹ کے سرپلس میں تاریخ میں پہلی بار $1 ارب سے زائد کا اضافہ ہو گیا، جو کہ پاکستانی معیشت کے لیے ایک بڑی خبر ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے پہلی بار ریکارڈ ترسیلات زر بھیج کر ایک نئی تاریخ رقم کی ہے، جو ان کی حکومتی پالیسیز پر اعتماد کا مظہر ہے. اس حوالے سے خصوصی رپورٹ. ملک کے کرنٹ اکاؤنٹ کے سرپلس میں تاریخ میں پہلی بار $1 ارب سے زائد کا اضافہ. ترسیلات زر میں اضافے سے مارچ کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس $1 ارب 19 کروڑ تک پہنچ گیا. کرنٹ اکاؤنٹ کھاتہ مالی سال کے 9 ماہ میں $1 ارب 85 کروڑ سرپلس رہا. مارچ 2024 میں کرنٹ اکاؤنٹ $36 کروڑ 30 لاکھ سے سرپلس تھا. بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کی ترسیلات سے مارچ کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ریکارڈ $1 ارب 19 کروڑ پر پہنچا. دنیا بھر میں مقیم پاکستانیوں کی جانب سے بھیجی گئی ترسیلات زر کا حجم پہلی بار $4 ارب کی حد عبور کر گیا. مارچ 2025 کے دوران ترسیلات زر کا حجم $4.1 ارب امریکی رہا، جس نے پہلی بار اس حد کو عبور کیا. پاکستان نے مارچ میں دنیا سے 2% کم $4 ارب 94 کروڑ کا سامان خریدا. پاکستان نے دنیا کو 6% سے زائد $2 ارب 76 کروڑ کا سامان بیچ کر ماہانہ بنیاد پر تجارتی خسارہ 11% کم کیا. اس سال درآمدات 11% بڑھنے کے باوجود کرنٹ اکاؤنٹ کھاتہ سرپلس ہے. کرنٹ اکاؤنٹ کھاتہ سرپلس ہونے کی ایک وجہ برآمدات کا 8% بڑھنا بھی ہے. مالی سال کے 9 ماہ میں ورکر ترسیلات $33 ارب رہی، جو ایک سال میں 0.5% بڑھی. پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ 9 مہینوں کی ادائیگیوں کے بعد بھی $1 ارب 85 کروڑ سرپلس ہے. گزشتہ مالی سال کے اسی عرصے میں $1 ارب 65 کروڑ خسارے میں تھا. نئے مالی سال 2025-26 کا بجٹ جون کے پہلے ہفتے میں پیش کرنے کا فیصلہ کیا گیا. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق عید الاضحیٰ کے پیش نظر پارلیمنٹ کا بجٹ اجلاس سے قبل از وقت بلانے کی تجویز پیش کی گئی. ذرائع وزارت خزانہ کا بتانا ہے کہ نیا بجٹ 5 جون سے پہلے پارلیمنٹ میں پیش ہو سکتا ہے. نئے بجٹ کی منظوری کا عمل عید کی چھٹیوں کے فوری بعد شروع کر دیا جائے گا. ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ IMF کے ساتھ نئے مالی سال کے بجٹ پر مشاورت کی جائے گی. IMF کا مشن مئی کے دوسرے ہفتے کے دوران پاکستان پہنچے گا. بجٹ ادا پر IMF سے منظوری لی جائے گی. ایک کے بعد ایک بڑی خوشخبری پاکستان کی معیشت کو ایک ترقی کی سمت پر گامزن کرنے میں مددگار ثابت ہو رہی ہے. چین کی ایک تعمیراتی کمپنی نے بھی پاکستان کی بحری صنعت میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے. چین کی ایک معروف تعمیراتی کمپنی نے پاکستان کی بحری صنعت میں سرمایہ کاری کا اظہار کیا ہے، جو نہ صرف بندرگاہی ترقی کو فروغ دے گی بلکہ ملکی معیشت اور ماحولیاتی تحفظ کے شعبوں میں بھی نمایاں بہتری لائے گی. SIFC کی معاونت سے پاکستان اور چین کے درمیان بڑھتے ہوئے معاشی تعاون کے تحت چینی کمپنی کی جانب سے کراچی پورٹ، پورٹ قاسم اور گوادر جیسے اہم بندرگاہوں مراکز میں سرمایہ کاری کے مختلف مواقع کا جائزہ لیا جا رہا ہے. ان بندرگاہوں کو سرمایہ کاروں کے لیے نہایت پرکشش قرار دیا گیا ہے، جو خطے میں تجارت، سیاحت اور بحری سرگرمیوں کو نئی بلندیوں تک لے جا سکتے ہیں. اس ضمن میں ایک اور اہم اور انقلابی تجویز سامنے آئی ہے، جس کے تحت پورٹ قاسم پر نمکین پانی کو پینے کے قابل بنانے کے لیے ایک ڈیسیلینیشن پلانٹ لگانے پر غور کیا جا رہا ہے. یہ جدید پلانٹ نہ صرف صنعتی ضروریات کے لیے پانی فراہم کرے گا بلکہ مقامی آبادی کی گھریلو ضروریات کو بھی پورا کرنے میں مدد دے گا. اس منصوبے سے نہ صرف مقامی لوگوں کو روزگار کے مواقع میسر آئیں گے بلکہ بحری صنعت سے منسلک بنیادی انفراسٹرکچر کی ترقی بھی ممکن ہو سکے گی. یہ منفرد اور اہم سرمایہ کاری منصوبہ پاکستان کی ماحولیاتی پالیسی اور موسمیاتی تبدیلیوں کے خلاف مزاحمتی اہداف سے ہم آہنگ ہے. یہ منصوبہ بحری سیاحت کے فروغ میں بھی معاون ثابت ہوگا. SIFC کے مؤثر اقدامات اور چین کی دلچسپی کے باعث پاکستان کے بحری شعبے میں ترقی کی نئی راہیں کھلنے لگی ہیں، جو عالمی سرمایہ کاروں کے لیے بھی پاکستان کو ایک پرکشش منزل کے طور پر پیش کر رہی ہے. پنجاب کی ثقافت میرے دل کے قریب ہے. پنجابی بولنے والوں کو اپنی زبان پر فخر ہونا چاہیے. مجھے بھی پنجابی ہونے پر فخر ہے. لاہور کے الحمرا ہال میں پنجابی کلچر ڈے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مریم نواز کا کہنا تھا کہ مجھے پنجاب کی مٹی اور کلچر سے محبت ہے. مشرف دور میں ہمیں ملک سے جانا پڑا، اس وقت بھی
ہمیں اپنے وطن کی بہت یاد آتی تھی۔ پنجاب کی ثقافت میرے دل کے قریب ہے۔ مریم نواز نے کہا کہ مخالفین ملک ڈیفالٹ کرنے کی باتیں کر رہے تھے، اب اسٹاک مارکیٹ روزانہ کی بنیاد پر اوپر جا رہی ہے۔ ملک کے حالات بہت بہتر ہو رہے ہیں اور باہر سے سرمایہ کاری بھی آ رہی ہے۔ نواز شریف اور شہباز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کر رہا ہے۔ حکومت عوام کی ہر ممکن ریلیف فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ مزید کہا کہ ان لوگوں کی فکر ہے جن کے گھر کا چولہا چلانا مشکل ہوتا ہے۔ کوشش ہوتی ہے کہ آٹے سمیت اشیاء ضروریہ کی قیمتیں کم رہیں۔ اس کے علاوہ مریم نواز نے افتتاح کے موقع پر الحمرا ہال میں لگائے گئے ثقافت کے رنگوں سے سجے اسٹالز کا بھی معائنہ کیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری نے پنجابی کلچر ڈے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب کلچر ڈے منانے کا مقصد صوبے کی عظیم ثقافت، روایات اور تہذیب کو فروغ دینا اور نئی نسل کو اپنے ورثے سے جوڑنا ہے۔ عظمہ بخاری نے کہا کہ نون لیگ کی حکومت فن و ثقافت کے فروغ کے لیے فنکاروں سے مسلسل رابطے میں ہے اور ان کے مسائل کو سننے اور حل کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ پنجاب کلچر ڈے اس سے قبل کبھی اس انداز میں نہیں منایا گیا اور یہ موجودہ حکومت کا ایک انوکھا اور قابل قدر اقدام ہے۔ وزیر اطلاعات نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب لاہور سمیت پورے صوبے کی ترقی کے لیے سنجیدگی سے کام کر رہے ہیں۔ پنجاب کی ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے تاکہ نہ صرف عوام کا اپنی دھرتی سے رشتہ مضبوط ہو بلکہ دنیا کے سامنے ایک مثبت اور خوبصورت پہچان بھی ابھرے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ آرمی چیف معیشت کی بحالی میں حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے پی ٹی آئی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ہم 28 مئی والے ہیں، 9 مئی والے نہیں۔ 9 مئی والوں نے اپنی سیاست کی خاطر ملک کے دفاعی اداروں کو نشانہ بنایا، شہداء کے یادگاروں پر حملہ کیا۔ خیبر پختونخوا نوجوانوں نے ہر مشکل وقت میں مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا۔ وزیر اطلاعات کا کہنا ہے کہ پی ٹی آئی گروپ بندی کا شکار ہو چکی، یہ نہ صرف ملک سے مخلص ہیں اور نہ ہی پارٹی سے۔ شہباز شریف کی قیادت میں معیشت بحال ہوئی، آج عالمی ادارے بھی ملکی معیشت کی تعریف کر رہے ہیں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر معیشت کی بحالی میں حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی ملک کی خاطر مذاکرات کے لیے تیار ہیں، عوام متحد ہو جائیں، بانی پی ٹی آئی جلد ہمارے درمیان ہوں گے۔ لاہور ہائی کورٹ بار کے جنرل ہاؤس اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے علی امین گنڈاپور نے کہا کہ مدینہ کی ریاست انصاف پر مبنی تھی لیکن آج ملک میں عدل و انصاف کا نام و نشان تک نہیں۔ اسٹیبلشمنٹ نے زبردستی حکومتیں بنوائیں، مارشل لاء لگائے، پہلے بھٹو کو پھانسی دی، اب ایوارڈ دے رہے ہیں۔ علی امین کا کہنا تھا کہ پاکستان آج قرض میں ڈوبا ہوا ہے، قیادت اور کابینہ غلام بن چکی ہے، جمہوریت کے نام پر دھاندلی کی گئی، ہمیں سلیکٹڈ لوگ نہیں چاہیے۔ ان کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی آئی ناموس رسالت اور رول آف لاء کی بات کرتے ہیں، اس لیے انہیں جیل میں ڈالا گیا۔ ہمارے ورکرز، قیادت اور ان کی اہلیہ بھی قید میں ہیں، اگر یہ سلسلہ جاری رہا تو لوگ ملک چھوڑنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا کہ پیسے نہ بھیجنے والوں کی باتیں محض اوچھے ہتھکنڈے تھے۔ مارچ میں 4 ارب سے زائد ڈالرز ترسیلات ریکارڈ ہے۔ نواز شریف نے ملاقات کے لیے لندن میں آمد پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے خواجہ آصف نے کہا کہ نواز شریف کا حالیہ دورہ برطانیہ کی صحت کے حوالے سے شہباز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ انہوں نے کہا کہ اوورسیز پاکستانی کنونشن دنیا کے مختلف ممالک میں ہونا چاہیے۔ بیرون ملک آباد پاکستانی اپنے وطن سے بے پناہ محبت کرتے ہیں۔ وزیر دفاع کا مزید کہنا تھا کہ ہم پر مشکل وقت بھی آئے لیکن ہم پاکستان سے نہیں بھاگے۔ جڑواں شہروں کی پولیس نے سابق وزیر اعظم اور بانی پی ٹی آئی کی تینوں بہنوں سمیت اڈیالہ جیل کے باہر سے گرفتار تمام افراد کو رہا کر دیا۔ ذرائع کے مطابق پولیس حکام کا کہنا ہے کہ اب تحریک انصاف کا کوئی رہنما ہماری تحویل میں نہیں۔ علیمہ خان، نورین خان اور عظمہ خانم اور دیگر کو چکری انٹرچینج پر موجود ہوٹل میں چھوڑ دیا ہے۔ پولیس نے اڈیالہ جیل کے باہر سے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں علیمہ خان، نورین خان اور عظمہ خانم سمیت صاحبزادہ حامد رضا، عمر ایوب، ملک احمد بھچر اور قاسم نیازی کو حراست میں لیا تھا۔ پولیس نے گرفتاری سے قبل تمام افراد کو وارنٹ گرفتاری دکھائے۔ حراست میں لیے جانے سے پہلے پی ٹی آئی رہنماؤں کی پولیس سے بحث اور تکرار ہوئی تھی۔
अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि शहबाज शरीफ से बड़ा झूठा कोई नहीं। रुपए की कदर कम होने से 14,450 अरब कर्जा बढ़ा। महंगाई कहाँ जा रही है, अभी मजीद मसाइल खड़े होंगे। उमर अयूब ने तनकीद की कि पेट्रोलियम मसनूआत कीमतों का फायदा बलूचिस्तान को कैसे देंगे। हुकूमत झूठ बोलकर फ्रॉड कर रही है। बलूचिस्तान में अख्तर मेंगल का रास्ता रोका गया, कोई MNA बगैर सिक्योरिटी बलूचिस्तान जाकर दिखाए। वजीर आला बलूचिस्तान बगैर सिक्योरिटी क्वेटा नहीं जा सकता। अपोजिशन लीडर ने यह भी कहा कि मुझे जेल के अंदर जाने से रोका गया है, अब रास्ता बदल कर जेल के दूसरे नाके पर जाने की कोशिश करूंगा। तमाम रुकावटों के बावजूद बानी PTI के साथ खड़े हैं। अपोजिशन लीडर ने कहा कि अगर हमारी मुलाकात हो जाती है तो कौन सा आसमान जमीन पर आ जाएगा। बानी जो नाम देते हैं उनको मिलने नहीं दिया जाता। जुडिशल कमीशन ने आईनी बेंच में इजाफे के लिए 2 नए जजेस के नामों की मंजूरी दे दी। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का अहम इजलास चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की जेर सदारत मुनक्किद हुआ, जिसमें आईनी बेंच के लिए 2 नए जजेस की नामजदगी पर गौर किया गया। इजलास में जस्टिस अली बाकर नजफी और जस्टिस अकील अब्बासी के नामों पर कसरत राय से इत्तेफाक किया गया, जिसके बाद दोनों जजेस को आईनी बेंच का हिस्सा बना दिया गया। जस्टिस अली बाकर नजफी को 7 वोट और अकील अब्बासी को 8 वोट आईनी बेंच के लिए नामजद किए गए। नए जजेस की शमूलियत के बाद आईनी बेंच में जजेस की मजमूई तादाद 15 हो गई। इजलास में आला अदालती उमूर और बेंच की क़यादत को मजीद मौसर बनाने पर गुफ्तगू की गई। शहर कायद में दिन के औकात में हेवी ट्रैफिक के दाखिले पर मुकम्मल पाबंदी आयद कर दी गई। कमिश्नर कराची ने दफा 144 के तहत सुबह 6 बजे से रात 10 बजे तक शहर में हेवी ट्रैफिक के दाखिले पर पाबंदी लगा दी। पाबंदी का इत्तलाक तामीराती सामान लेकर जाने वाले डंपर्स पर भी होगा। इस हवाले से बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया, जिसमें वाज़ेह किया गया कि मखसूस रास्तों से हैवी ट्रैफिक को महदूद आमदोरफ्त की इजाज़त होगी। हैवी गाड़ियाँ सुपर हाईवे से न्यू कराची इंडस्ट्रियल एरिया तक सिर्फ स्लिप रोड के जरिए सफर कर सकेंगे। नेशनल हाईवे से गोदाम सुरंगी, मंजर पेट्रोल पंप, यूनुस सुरंगी, दौद सुरंगी से होते हुए जाम सादिक पुल तक आने की इजाजत होगी। किमाड़ी पुलिस ने खुफिया इत्तला पर कार्रवाई करते हुए 4 रुकनी डकैत गैंग को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिमान के कब्जे से 4 पिस्टल, 2.5 लाख रुपए और 2 मोटरसाइकिलें बरामद हुई। SSP किमाड़ी कैप्टन रिटायर्ड फैजान अली के मुताबिक मुलजिमान ने गुज़श्ता माह थाना मदीना कॉलोनी में 40 लाख रुपए छीने थे। उनकी शनाख्त फराज हैदर, मोहम्मद रमजान, अली रजा और मोहम्मद उबैद के नामों से हुई। पुलिस ने CCTV फुटेज और रैकी की मदद से मुलजिमान को मंगूपी रोड से गिरफ्तार किया। मुलजिमान ने स्ट्रीट क्राइम और डकैती की दर्जनों वारदातों का एतराफ़ किया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बरतानवी वज़ीर लॉर्ड वाजिद खान की मुलाकात। वज़ीर आज़म ने ओवरसीज कन्वेंशन में शिरकत पर पाकिस्तान आने के लिए उनकी खिदमत पर वाजिद खान का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर आज़म ने बरतानवी क़यादत के लिए नए ख्वाहिशात का इजहार भी किया। मज़ीद जानिए इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बरतानिया के पार्लिमानी अंडर सेक्रेटरी बराए मज़ाहिब, कम्युनिटीज और आबादकारी लॉर्ड वाजिद खान ने वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने लॉर्ड वाजिद खान को पाकिस्तान आमद पर खुश आमदीद कहा और ओवरसीज पाकिस्तानी कन्वेंशन में शिरकत पर इनका शुक्रिया अदा किया। शहबाज शरीफ ने बरतानिया में मुकीम पाकिस्तानी कम्युनिटी के किरदार को सराहते हुए कहा कि ये कम्युनिटी पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान एक मजबूत पुल है। वज़ीर आज़म ने किंग चार्ल्स सोम और बरतानवी वज़ीर आज़म केयर स्टार्मर के लिए एक नेक तमन्नाओं का इजहार किया और कहा कि पाकिस्तान बरतानिया के साथ तिजारत, सरमायाकारी, तालीम और दीगर शोबों में ताल्लुकात को मजीद फरोग देना चाहता है। उन्होंने पाकिस्तान और बरतानिया के ताल्लुकात को वुसअत देने में लॉर्ड वाजिद खान की कोशिशों की भी तारीफ की। मुलाकात में लॉर्ड वाजिद खान ने अपनी हालिया सरगर्मियों और इक़दामात से आगाह किया, जिनका मकसद पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान ताउन को मजीद मुस्तहकम करना है। इसी के साथ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए NTN न्यूज़ के साथ रहिए।